बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्याज बालम ऑफिशियल पर न्याज बालम हाजिर है। प्रोग्राम आप मेरा जानते हैं। बीबी जी, बालम बोलेगा, कोई बोले न बोले, बालम बोलेगा। जनाब, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी एक ऐसा मुद्दा बन गया है कि जो किसी एक जगह जाके ठहर नहीं रहा। अभी तक आईसीसी, पीसीबी, बीसीसीआई सब खामोश हैं। जराए से खबरें आ रही हैं, वो भारतीय मीडिया भी जराए से लेके इन चीज़ों को आगे कर रहे हैं। पाकिस्तान में भी बड़े बड़े मीडिया हाउसेस जराए से जो खबरें सामने आ रही हैं उन्हीं पे इत्तफा कर रहे हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा, कभी भारतीय हुकूमत, कभी भारतीय बोर्ड और अब भारतीय मीडिया चाहता क्या है। अरे भाई, क्रिकेट होने दो, स्पोर्ट्स है ये, इट्स नॉट पॉलिटिक्स, इट्स जस्ट स्पोर्ट्स। होने दीजिए। स्पोर्ट्स में कोई किसी का देखिए, सेहतमंदाना मुकाबले के लिए राइवल्स होते हैं, मगर दिलों में बुग़्ज़ रख के, अनाथ रख के कोई किसी के मुकाबले नहीं आता। यहाँ तक कि जो जोर आजमाई के गेम्स हैं, मिसाल के तौर पे कबड्डी है, कुश्ती है, उनमें भी मध्य मुकाबिल उन स्पोर्ट्स में भी, उन खेलों में भी मध्य मुकाबिल एक दूसरे से जोर आजमाई करते हैं। यहाँ तक कि वो एक दूसरे को जो है वो थप्पड़ भी मार रहे होते हैं, मगर वो सब कुछ जो है वो खेल की हद तक होता है। और जैसी एंड ऑफ द गेम होता है, उस खेल का दौरानिया अपने अख्ताम को पहुंचता है, लोग आगे बढ़ के एक दूसरे को हाथ मिलाते हैं और जबकि डालते हैं और बात वहीं खत्म हो जाती है। ये भारतीय सरकार न जाने कौन से अनाथ दिल में पाल के बैठी हुई है कि वो उनको उनसे फुर्सत ही नहीं मिल रही कि वो प्लेयर्स को, खिलाड़ियों को खेल के मैदान में एक दूसरे के साथ सेहतमंदाना मुकाबला करने की इजाजत दें। फिर भारतीय क्रिकेट बोर्ड है, मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद वो भारतीय हुकूमत का बहाना सिर्फ बना रहे हैं। दरअसल उनकी मंशा नहीं है, उनकी अपनी मर्जी नहीं है कि वो पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलें, क्योंकि पाकिस्तान से जो हार है इसको वो अपनी जात के ऊपर लेते हैं और अपने अवाम का सामना न करने के लिए वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ उनके मैचेस ना हो। मगर अब जबकि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 जो कि फरवरी मार्च में पाकिस्तान में तय है, और उसके लिए भारतीय क्रिकेट बोर्ड जो है वो एक फ्यूजन मॉडल पर, एक ऐसे हाइब्रिड मॉडल पर, एक ऐसे जो है वो फार्मूले पर राजी हो गया है कि जिसमें दोनों ने अपनी अपनी बात मनवा ली है। अगर भारत ने जिद की थी कि वो पाकिस्तान नहीं जाएगा, तो पाकिस्तान ने भी ये इस्तदलाल जो है वो सामने रखते हुए कि जनाब अगर भारत की टीम पाकिस्तान नहीं आएगी तो फिर पाकिस्तान की टीम भी भारत नहीं जाएगी किसी भी आईसीसी इवेंट के लिए। खैर, आईसीसी के लिए तो जाहिर है कि एक ऐसी ये हड्डी बन गई थी कि जो ना निगले बन रही थी ना उगले बन रही थी। तो उन्होंने आईसीसी ने दोनों मुल्कों के साथ बात की और एक फार्मूले पे उन्होंने कहा ठीक है जी, अगर आप नहीं जाते तो ये भी नहीं आएंगे, और आप दोनों मुल्क जो हैं वो जब भी कोई आईसीसी का इवेंट होगा तो एक मुल्क जो है कोई न्यूट्रल वेन्यू जो है वहां पर मैचेस होंगे। तो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी अब जराए के मुताबिक एक फार्मूला दोनों मुमालिक आईसीसी की सालिसी में बैठकर उन्होंने तय कर लिया है कि ठीक है जी, पाकिस्तान में होने वाली जो फरवरी मार्च 2025 में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी है, इसमें भारत की टीम पाकिस्तान की सरजमीन पर नहीं आएगी, मगर दुबई में ये भी जराए कंफर्म करते हैं कि दुबई में मामला तय पा गए कि जनाब चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस जो पाकिस्तान और इंडिया के माबैन होंगे वो दुबई में खेले जाएंगे। और इसी तरह से जो आइंदा साल वहाँ T20 वर्ल्ड कप होना है, आईसीसी T20 वर्ल्ड कप इंडिया में, तो पाकिस्तान के मैचेस कोलंबो में होंगे। ये मामला जो है वो तय पा गए हैं। अच्छा, अब भारतीय मीडिया ने एक यानी ऐसा इशू कि जिसका बराह रास्त चैंपियंस ट्रॉफी से तो कोई लेना देना नहीं है, लेकिन आईसीसी ने जिसके सरबराह जो हैं, जिसके चीफ जो हैं वो जय शाह हैं, भारतीय हैं, और वो अमित शाह के साहबजादे हैं जो कि नरेंद्र मोदी भारतीय वजीर आज़म
ان کے دست راست ہیں. تو جے شاہ بیٹھے اور وہاں ایک تجویز جو ہے وہ رکھی گئی ہے کہ جناب ٹھیک ہے چونکہ ان دونوں ملکوں کے درمیان میں وہ بائی لیٹرل جو ہے وہ میچز نہیں ہو رہے ہیں, نہ انڈیا پاکستان جا رہا ہے نہ پاکستان انڈیا جا رہا ہے, تو ایک کسی نیوٹرل مقام پر ایک سہ ملکی سیریز کرا دیتے ہیں جو کہ کمپنسیشن کے لیے ہے. پاکستان کو جو چیمپئنز ٹرافی میں انڈیا کے نہ آنے کی وجہ سے جو لاس ہو سکتا ہے, اس کی کمپنسیشن کے طور پہ انڈیا اور پاکستان کے ساتھ کسی بھی ایک ایشیائی فل ممبر آئی سی سی یا کسی ایسوسیٹ ممبر کی ٹیم ڈال کر 3 ملکوں کی ٹیموں کا ایک سہ ملکی جو ہے وہ سیریز کرا دی جائے. اس پر جناب پورا بھارتی میڈیا جو ہے وہ اچھل پڑا ہے اور مجھے نہیں سمجھ میں آتا. میں اس کے لیے جو ہے وہ بھارتی میڈیا سے میں ایک اسپورٹس مین ہوں, اسپورٹس فرینڈلی بات کرنے والا ہوں, مجھے کسی سیاست سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. میں ہمیشہ اسپورٹس کی جیت کے لیے اور اسپورٹس کے انعقاد کے لیے بات کیا کرتا ہوں. میں پھر میں انہیں اپنے بھائی کہتا ہوں. بھارتی میڈیا میں جو دوست ہیں, جو اینکرز ہیں, جو صحافی ہیں اسپورٹس کے, وہ میرے بھائی ہیں. میں اپنے بھائیوں سے بات کر رہا ہوں کہ یار نہ کریں, یہ نفاق کی انتشار کی باتیں نہ کریں, ہونے دیجیے, اسپورٹس ہونے دیجیے. آپ کیوں ڈرتے ہیں؟ اگر انڈیا کی ٹیم پاکستان آ کے ہار جاتی ہے تو اس میں کون سی قیامت آ جائے گی؟ اگر پاکستان کی ٹیم انڈیا جاتی ہے اور وہاں جا کے وہ ہار جاتی ہے, پچھلے سال ہوا ایسا, پاکستان کی ٹیم ہار کے وہاں سے واپس آ گئی تھی, تو کب ہم نے واویلا مچایا؟ کون سا ہم نے جو ہے ایک دیوار کھڑی کر دی ہے بیچ میں کہ جی نہیں اب پاکستان کی ٹیم نہیں جائے گی؟ یہ تو آپ کی ضد کے آگے پھر ہم نے بھی ہماری بھی تو کوئی انا ہے نا. ایک ملک ہے پاکستان, اس کا اپنا بھی ایک بھرم ہے, اس کی بھی ایک ویلیو ہے, عزت ہے. تو پھر اپنی عزت کے لیے ظاہر ہے آپ اگر کھیل نہیں کھیلنے دیں گے تو پھر نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیا گے, تو یہ تو پھر حق بنتا تھا نا کہ پاکستان نے یہ سامنے رکھی. تو اگر یہ آئی سی سی دونوں ملکوں کے درمیان ایک سہ فریقی ٹورنامنٹ بھی کہیں نیوٹرل مقام پہ کرا کے اگر یہ دونوں ملکوں کے درمیان جو ہے وہ اسپورٹس کرانا چاہتا ہے, کھیلوں کے مقابلے, کرکٹ کے مقابلے کرانا چاہتا ہے, تو ہونے دیجیے میرے بھائیوں. کرکٹ ہے, یہ کوئی دشمنی نہیں ہے, کرکٹ کو ہونے دیجیے. اچھا جی, ذرائع جو بتا رہے ہیں کہ کیا معاملات طے پائے ہیں, تو ایک مجوزہ بلکہ ایک شیڈیول بھی جو ہے ایک سامنے آ گیا ہے آئی سی سی کا. ذرائع کہتے ہیں کہ جی منظور ہو گیا ہے یہ کہ اب جو ہونے والا ہے اس کے لیے 12 سے 18 فروری تک ایک سپورٹ پیریڈ رکھا گیا ہے. جب پاکستان آئیں گی یہ ٹیمیں جو کہ شریک ہیں اس ٹورنامنٹ میں, دنیا کی ممتاز ٹیمیں, آسٹریلیا, انگلینڈ, نیوزی لینڈ, یہ ٹیمیں جو ہے یہ جب پاکستان آئیں گی تو پھر ان کی آمد اور ان کے جو ہے وہ پریکٹسز اور اس کے حوالے سے ان کو وارم اپ کے لیے جو ہے وہ دیا جائے گا ایک پیریڈ جسے سپورٹ پیریڈ کہا جاتا ہے. تو اس کے لیے 12 سے 18 فروری اور ظاہر ہے کہ 19 سے پاکستان میں آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی جو ہے اس کے مقابلے شروع ہو جائیں گے. 19 فروری کو یہ جو چیمپئن شپ شروع ہوگی, اس میں پاکستان اور نیوزی لینڈ کی ٹیموں کے مابین افتتاحی میچ کھیلا جائے گا جو ذرائع سے شیڈول سامنے آ رہا ہے اس کے مطابق. جبکہ پاکستان اور بھارت کا مجوزہ میچ جو ہے جو کہ 23 فروری کو شیڈول پایا ہے, جو کہ پہلے پاکستان میں لاہور میں جو ہے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے تجویز دی تھی کہ جناب انڈیا آئے اور سارے میچز اپنے لاہور میں کھیلے, بلکہ یہ بھی رکھا تھا کہ جناب آپ آئیے, صبح آئیے میچ کے لیے, شام کو واپس چلے جائیے. پاکستان نے تو ہر طرح سے ہر ممکن کوشش کی تھی کہ بھارت کی ٹیم پاکستان آئے, ٹھیک ہے نہیں آئے. تو اب یہ جو 23 فروری کا میچ پاکستان اور انڈیا کا ہے یہ پھر چلا جائے گا دبئی میں اور یہ ٹیمیں وہاں جا کے جو ہے یہ میچ کھیلیں گی. پھر اس کے بعد میں تمام میچز جو ہے وہ پاکستان کے 3 شہروں میں لاہور, کراچی اور راولپنڈی میں ہونے ہیں. پاکستان میں جو ٹیمیں آئیں گی آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے لیے ان کے میچز جو ہے یہ ان 3 وینیوز پہ ہوں گے. چلتے چلتے جو ہے میں گوادر کرکٹ اسٹیڈیم کی ضرور بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ نے پی ایس ایل 10th ایڈیشن جو ہے پاکستان سپر لیگ کا جو 10واں ایڈیشن ہے اس کے لیے جو ڈرافٹ ہونا ہے اس کی تقریب جو ہے وہ گوادر میں رکھا ہے یہ پروگرام.
जो कि इंतहाई मुस्तहसन कदम है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का। गवादर क्रिकेट स्टेडियम की जो तस्वीर मीडिया पर आई हैं अब तक, जो पेश की गई हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से, वो ऐसा एक दिलावेज, ऐसा पुरकशिश, ऐसा जाजिबे नजर और ऐसा महबूब एक क्रिकेट स्टेडियम सामने आ रहा है कि जो इंतहाई हसीन है और जिसको देखने के बाद में, क्योंकि पहाड़ियों के दामन में जो है ये क्रिकेट ग्राउंड बनाया गया है, तो इतना ये दिलावेज है कि ऐसा महसूस होता है कि हम जो साउथ अफ्रीका में इस वक्त सीरीज पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका की जारी है, तो जो वहाँ पे भी स्टेडियम्स जो हैं वो पहाड़ के दामन में हैं, तो बहुत खूबसूरत लगते हैं, वो दिल को भाते हैं। तो ये जो हमारा गवादर क्रिकेट स्टेडियम है जो है वो जनवरी में ड्राफ्ट होने जा रहा है PSL 10th एडिशन का, और मुतालबा जो है वो अहलियान पाकिस्तान, क्रिकेट के परस्तार, क्रिकेट के चाहने वाले, वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से हमारे तवज्जुह से ये भी फरमाइश रख रहे हैं कि जनाब कुछ ना कुछ जरूर गवादर में PSL 10th एडिशन का भी होना चाहिए, ओपनिंग मैच ही रख दीजिए, वरना ये कि इस तरह से जो आप वहां जाकर एक तकरीब करना चाह रहे हैं, अगर उसके जरिए से आप दुनिया को कोई पैगाम मस्बत देना चाहते हैं, दोस्ती का, मोहब्बत का, अमन का, तो वहां क्यों ना, क्योंकि आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन सैयद मोहसिन रजा नकवी जो हैं, वो शाह साहब पाकिस्तान के वफाकी वजीर दाखिला भी हैं, तो जब वो एक तकरीब वहां ले जा सकते हैं, तो क्यों नहीं कोई मैच जो है वो गवादर में रख दिया जाए PSL का। मेरा ख्याल है कि जरूर इस तजवीज़ पर गौर व फिक्र किया जाएगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हलकों में। तब तक के लिए बालम को इजाजत दीजिए। BBG बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले, बालम बोलेगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।